For all your real estate needs, just call Aisha Arshad 647 219 8448, your trusted realtor. While you're planning to buy, sell in commercial as well as in residential, you're renting, you're leasing, if you need a farmhouse, just give me a call. I can give you the best options to save your money as well as to get a very good property for you. Call Aisha Arshad, your trusted realtor, 647 219 8448. I'm just a call away. Thank you. तस्वीर मन में तस्वीर पड़ी दिल मेरा तेरे दिल से जा अब से जिसको मांगा तकदीर जब से तुझसे जुड़ी है जो मेरी मोहब्बत पूछो न पूछो न पूछना सताए हुए हैं 1 2 3 ये इश्क तुम न करना ये लोग Welcome friends to One with Aisha. This is our talk show. एंड हमने इसको स्टार्ट किया है हमारे कम्युनिटी में, हमारे माशरे में जो भी हमारे टॉपिक्स होंगे वो बहुत हॉट टॉपिक्स होंगे. हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों को हाईलाइट करने की कोशिश करेंगे जो बहुत हिडन हैं, जिनसे हम सबको बहुत ज़्यादा डर लगता है, फियरफुल है, हम कंफ्यूज्ड हैं. मैं चाहती हूँ कि 1 विद आयशा में हम ओपनली इसके ऊपर बात करें ताकि हमारे ये सारे क्वेश्चन आंसर्स जो हमारे माइंड्स में हैं वो क्लियर हो जाएं और हमारी कम्युनिकेशन पाथवे जो है इट शुड बी क्लियर एंड कंसाइज फॉर एवरीवन. जिस चीज़ से हम डर रहे हैं हो सकता है हम जब उन पे बात करते हैं तो वो बहुत ईजी होती है. सो ऑलवेज स्टे ट्यून्ड टू 1 विद आयशा. थैंक्स. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू 1 विद आयशा. हमारा प्रोग्राम एज़ यूजुअल हम एक टॉक शो लेकर आते हैं आपके पास जिसमें हमारे सारे वो क्वेश्चंस होते हैं हमारे गेस्ट से जो बहुत हिडन होते हैं, जिनसे लोग फियरफुल हो जाते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं या वो क्लियर नहीं होते कॉन्सेप्ट्स. तो हम अपने ऐसे गेस्ट को इनवाइट करते हैं अपने प्रोग्राम में जो हमारे इन सवालों के जवाब बड़े अच्छे तरीके से देते हैं बिकॉज दे आर ऑलवेज डीलिंग इन द कम्युनिटी और उनकी एक बहुत से होती है कम्युनिटी में. आज हमारे बहुत रिस्पेक्टफुल गेस्ट मिस्टर जाहिद भट्ट हमारे साथ हैं जो हैमिल्टन में अपनी पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन एक ऑर्गेनाइजेशन है वो रन कर रहे हैं और मैं उनको वेलकम करती हूँ. वेलकम मिस्टर जाहिद भट्ट. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, थैंक यू आयशा फॉर हैविंग मी ऑन 1 टीवी. थैंक यू सो मच. जी जाहिद साहब, आपको हमने आज जहमत दी क्योंकि आप कम्युनिटी में बहुत देर से बहुत एक्टिवली जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं प्रोग्राम्स में और आप अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन भी यहाँ पर रन कर रहे हैं. तो मैं पूछना चाहती थी कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका नाम पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन है, तो आपने इसको पाकिस्तान के साथ एसोसिएट क्यों किया और फिर आपने वर्क यहाँ पर हम अपने कम्युनिटी में कर रहे हैं बल्कि आप और भी कम्युनिटीज़ में वर्क कर रहे हैं. आपके रीजन में आपके साथ तो काफ़ी रीजन के लोग आ रहे हैं. आयशा, एक्चुअली जब हमने इस ऑर्गेनाइजेशन का आगाज़ किया इसमें हम ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स थे जी. उसमें लोकल कम्युनिटी के लोग थे यहाँ पे. तो हमने डिसाइड किया क्यों ना वी शुड हैव अ ब्रिज बिटवीन बिजनेस पीपल एंड आवर कम्युनिटी. हमने कोशिश की उस वक्त शुरू में सब दोस्तों से रब्ता भी किया सिटी में 1 मेल फीमेल एंटरप्रेन्योर से कि जो इसका पार्ट बनना चाहते हैं बने. तो वी मेक इट एक्टिवेट इन 2017. ओके. आई थिंक शायद आप भी आए हों तो मुझे याद नहीं. इट वाज अ बिग इवेंट लाइक अराउंड 1000 पीपल्स थे उसमें. सारे हमारे कम्युनिटी लीडर्स थे, सारे पॉलिटिकल लीडर्स थे, इलेक्टेड मेंबर्स. और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसको हमने ग्रो किया.
फिर इसका स्ट्रक्चर बनाया, तो यू नो सब ऑर्गेनाइजेशंस में चेंजेस आती रहती, पीपल कम्स एंड गोस। या ऑफ कोर्स, वो तो जो भी इसको जो पार्टिसिपेट करता है और जो एक्टिव होता है वो दी बेस्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन के लिए। जैसे आप भी हमारी मेंबर रह जी, चुकी मैं भी हैं। आपकी मेंबर रह चुकी हूँ, क्योंकि मेरा नियाग्रा फॉल्स है, तो इस वजह से भी थोड़ा मेरे लिए प्रोग्राम्स को अटेंड करना ज़रा मुश्किल हो जाता था। अच्छा, आपने ये मुझे बताना है कि बिजनेसेस जो हैं, आप कौन से बिजनेसेस को, क्योंकि ये बिजनेस एसोसिएशन है, तो जो बिजनेसेस हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी के कर रहे हैं या दूसरे बिजनेसेस, इन सबको आप कोलैबोरेट करते हैं या सिर्फ फोकस कर रहे हैं अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी पर? एक्चुअली इसका नाम हमने सिर्फ पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन रखा था, क्योंकि हम ग्रुप ऑफ पीपल थे जैसे ऑफ फ्रेंड्स। ओके। उसके बाद इसमें तमाम कम्युनिटीज हैं, इट्स नॉट अबाउट पॉलिटिक्स, रिलीजन और एनी कलर, वी आर वर्किंग विद एवरीवन। ओके। अच्छा, कम्युनिटी में जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन उनमें वर्क जो है वो हमें इतना ज़्यादा नज़र नहीं आता कि कम्युनिटी के जो हमारे, आपका जो मोटो है कि आपने एसोसिएट करना है डिफरेंट बिजनेसेस को और सारा कुछ, क्योंकि आप तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आपको देख के बड़े लोगों ने अपनी ऑर्गेनाइजेशंस को बिल्टअप किया है, लेकिन वो काम उस तरह नज़र नहीं आता। ये काम कम क्यों नज़र आता है हमें? मतलब लाइक एक इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए कम्युनिटी में, चाहे वो हमारे ओरिजिन के लिए हो या दूसरे ओरिजिन्स के लिए हो, तो वो हमें इतनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नज़र क्यों नहीं आ रही होती? आयशा देखें, हमने इसमें बहुत मेहनत की है और लोगों को जोड़ा है साथ जी। बिसाइड, जैसे मैंने अभी बताया, पॉलिटिक्स और दूसरे रिलीजन के अलावा, जैसा कि आप देखें पहले हार्ड कॉपी होती थी डायरेक्टरी के लिए। यस। फिर हमने कितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके पास ये है, हमारी पीबीएच डायरेक्टरी है, डिजिटल डायरेक्टरी है, एंड वी पे फॉर द फीस टू द एंड्रॉयड एंड एप्पल, but we don't charge to the any businessman. Yes. It's free opportunity for all. और आप उसमें जाके देखें, कोई भी चीज़ होगी आप ढूंढना चाहें तो आपको बहुत आसानी से मिल सकती है, आपको किसी भी हेल्प की ज़रूरत है। और इसमें हमारे ऑल काइंड ऑफ पीपल, जैसे डॉक्टर्स हैं, लॉयर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, रियल स्टेट है, मॉर्गेज ब्रोकर्स हैं, ऑल कम्युनिटीज़ एंड ऑल काइंड ऑफ बिजनेसेस हैं इसमें। और पहले तो ये हैमिल्टन बेस थी, अब फिर हम ओंटारियो बेस गए, फिर अब हमारे पास कैनेडा वाइड एंड प्लस वी हैव ओवरसीज मेंबरशिप टू। कंग्रेचुलेशंस, आपने काफ़ी ग्रो किया है, बड़ा अच्छा लगा ये सुन के। और मैं अब बस मेरा एक और सवाल आपसे ये है कि जब आप लोगों से, आप तो क्योंकि आप कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और आपका पॉलिटिकल बैकग्राउंड भी है, एक थोड़ा सा तो आप पॉलिटिकल हैं, ये तो नहीं कहते, पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, तो आपके अपने वर्क इट्स नॉट रिलेटेड विद योर ऑर्गेनाइजेशन, ये आपकी अपनी वो एक चीज़ है। तो आप मुझे बताएं कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी में इसमें एक छोटा सा इशू और भी आता है कि पीपल स्टार्ट ऑन देयर ओन, इंस्टेड के वो कोलैबोरेट करते हैं, जो लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं, जिन्होंने मेहनत की है, उनके साथ लगने के, तो वो जो टांग खींचने की एक बात होती है, ये क्या बात है? इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? बिल्कुल आपका जनरल ओपिनियन होगा, हम किसी को वो नहीं कर रहे, बिकॉज हर बंदा चाहता है कि वो ग्रो करे। देखिए, दिस इज ऑल अ वॉलंटियर वर्क। फर्स्ट थिंग तो ये किसी के साथ भी काम करना, जब ग्रुप ऑफ पीपल है ना, एवरीबॉडी हैज देयर ओन विजन एंड थिंकिंग। ठीक है। तो जब आप काम करते हैं तो जाहिर है काम करने वाले लोग कम ही होते हैं बीच में, अदर आर ओनली पार्ट ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशंस। हमने शुरू से ही इस ऑर्गेनाइजेशन में मेहनत की है और हार्ड वर्क किया है, और आप देखें हमारे पास कितने मेल और कितनी फीमेल मेंबर्स हैं, यूथ है हमारा, तो किसी के साथ है, वी कैन नॉट स्टॉप एनीवन। तो ये सिर्फ हमारी कम्युनिटी में नहीं है, ये हर जगह पे है, जहाँ पे आप ग्रोथ करते हैं तो लोग बातें तो करते हैं। यहाँ पर हम एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक और फिर वापस आते हैं जाहिद भट्ट साहब से दिलचस्प बातें सुनने के लिए। For all your real estate needs, just call Aisha Arshad 647-219-8448, your trusted realtor. While you're planning to buy, sell in commercial as well as in residential, you're renting, you're leasing, if you need a farmhouse, just give me a call. I can give you the best options to save your money as well as to get a very good property for you.
Call Aisha Arshad, your trusted realtor, 647-219-8448. I'm just a call away. Thank you. Welcome back. थैंक यू आयशा। होपफुली आपको इतने टफ नहीं लग रहे होंगे क्वेश्चंस, क्योंकि हमारा काम है कि हम पहले से क्वेश्चंस बता दें। नहीं है, क्योंकि डेफिनेटली हम कम्युनिटी के लिए ही ये क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। बड़े लोगों की क्लैरिफिकेशंस होती हैं, जहन में बड़े सवाल होते हैं। अच्छा, मैं एक चीज़ देख रही थी कि आपका इन्वॉल्वमेंट ऑफ यूथ जो है उसको अपनी तरफ लाने के लिए आपके क्या होते हैं स्टेप्स? क्योंकि यूथ जो है वो बेसिकली इन्वॉल्व नहीं होता किसी भी प्रोग्राम में, बहुत कम उनकी इन्वॉल्वमेंट होती है। देखिए, हमने इधर जैसे मोहाक कॉलेज है, मैकमास्टर है, वहाँ के यूथ ऑर्गेनाइजेशन के साथ हमने कांटेक्ट किया है। हम खुद इन पर्सन जाके मिले हैं। जो हमारी अभी भी जो प्रेसिडेंट है, शी इज अ यंग यूथ। ओके। एंड जो वाइस प्रेसिडेंट और प्लस सेक्रेटरी है, वो भी शी इज रियली यंग एंड वर्किंग हार्ड। और हमें वी आर प्राउड ऑफ आवर यूथ। आई नो इवन के हमारे अपने बच्चे भी नहीं पार्टिसिपेट करना चाहते इन चीज़ों में। इट्स हार्ड टू ब्रिंग देम ऑन, but we should keep trying on our kids. So, but what are the incentives? Why kids come to you? Not to you even. Why kids come to these all organizations जो हमारी non-profit चल रही हैं, जिनमें हम काम करना चाहते हैं यूथ के लिए, तो यूथ क्यों आए हमारे पास? देखिए, इसमें उनके लिए बेटर अपॉर्चुनिटीज है, उनको ग्रो करने के लिए, उनके फ्यूचर के लिए। दे हैव मोर कॉन्टेक्ट्स टू कनेक्ट with the other people, with the seniors, and they can learn from over there. और हमारी ऑर्गेनाइजेशन वैसे भी काफ़ी फाल है इस चीज़ों में काम करने के लिए। हम साल में 5-6 बड़े प्रोग्राम्स करते हैं, जिसमें हम सारे, जैसे अभी आपने बताया, पॉलिटिकली हम जिसके साथ भी इन्वॉल्व हैं, मेरी पर्सनल एफिलिएशन है। जब भी हमारा कोई भी इवेंट होता है, हम उसमें हर इलेक्टेड मेंबर्स को इनवाइट करते हैं। कुछ बिजी होते हैं, आ सकते हैं, कुछ नहीं आ सकते। सर, ये मैंने पूछना है, पॉलिटिकल जो हम इन्वॉल्वमेंट है वो तो आपकी पर्सनल है, लेकिन जब हम पॉलिटिकल लीडर्स को अपने पास बुलाते हैं तो उनसे हमारी ऑर्गेनाइजेशंस को क्या बेनिफिट होता है? We don't have any benefit, but they are elected members. Yes. We have to invite the dignitaries. शहर के वही लोग होते हैं ना जो इलेक्टेड। अगर हमारे कोई मसाइल हैं, हमारे किसी मेंबर के हैं, पब्लिक के हैं, we can go and talk to them. Maybe they have ability to talk on the floor of the assembly. To resolve the issues. To resolve the public issues. Yeah. Okay. तो ये बेसिक हमारा फर्स्ट यही होता है कि जब हम डिग्निटरीज को बुलाते हैं तो हम चाहते हैं कि जो भी इश्यूज अराउंड दी कम्युनिटी हैं या इन द कम्युनिटी हैं, सो दे कैन ट्राई टू सॉल्व दैट। या ताकि लोग अपने मसाइल उनके सामने रख सकें। Let's see what happen after that, but we should keep trying on that to help our community and the business people. और एक चीज़ और कि क्योंकि हमारे सारे डिग्निटरीज डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस लाइक डिफरेंट पॉलिटिकल बैकग्राउंड से होते हैं, कोई एनडीपी है, कोई लिबरल है, और वो बट दे कम ऑन वन प्लेटफॉर्म व्हेनेवर यू कॉल देम। या वी आर वेरी कंफर्टेबल। हमारे उनके साथ पर्सनल तल्लुकात भी तो है ना। पॉलिटिकल एफिलिएशन होना और चीज़ है, पॉलिटिकल डिफरेंसेस होना और चीज़ है। बट वी लिव हियर एंड दे आर रिप्रेजेंटिंग आवर सिटी एंड वी आर वर्किंग टुगेदर। It's not about any party. यहाँ पर हम एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक और फिर वापस आते हैं, जाहिद साहब से उनकी बात सुनते हैं। Thank you. Hamilton were in for a treat today. The Pop Culture Market on Land Street allowed attendees to... Let me be the first to introduce you all to the Pop Culture Market. Let's go in. Victoria Park was home to the Pop Culture Market, an event focused on supporting the community. Other pop culture items at This Ain't Hollywood on April 6th. Event organizer Rodrigo Raquiel has organized several markets in the past. We're just heading out right now for a little trip down to Pop Culture Market. That's right. The Pop Culture Market is back again. So make sure to come to the one and only, the Pop Culture Market! So जी, welcome back
to one with عائشہ. ہمارے ساتھ زاہد بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور ہم ان سے بڑی دلچسپ گفتگو کر رہے ہیں. ان کی آرگنائزیشن کے بارے میں بھی پوچھ رہے ہیں اور ان کے کمیونٹی کے اندر جو ایز ایکٹیوسٹ وہ کام کر رہے ہیں اس کے بارے میں بھی, ان کی چیزوں کے بارے میں ہم پتہ کر رہے ہیں. جی ویلکم بیک زاہد صاحب. میں نے اب آپ سے یہ سوال کرنا تھا بیکاز کہ آپ کی اپنی ایک آرگنائزیشن تو ہے لیکن آپ باقی جو سارے پروگرامز ہیں اس میں بھی آپ جو ہیں وہ بڑا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو یہ جو پارٹیسپیشن ہے ہماری کمیونٹی کے ڈفرینٹ پروگرامز میں, اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ کی نیٹ ورکنگ ہوتی ہے, آپ کا اپنے پروگرامز کو انہینس کرنا ہوتا ہے, یا کیا چیز ہوتی ہے جس کی وجہ سے وی ہیو ٹو گو ٹو ایچ اور ایوری پروگرام؟ اچھا, پہلے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری 2 آرگنائزیشنز ہیں. جی. ایک ہے پاکستان بزنس ایسوسیشن, دس از فار بزنس پرپزز, اور دوسری کا نام ہے کینپیک ایسوسیشن آف ہیملٹن, دس از فار کلچرل ایونٹس اینڈ ٹو کنیکٹ ود دا کمیونٹی ٹو. اس میں میرے ساتھ ہماری ڈائریکٹر ہے شناز تسین اور میں ہوں, اور ایک ہماری اور سسٹر ہے. ہم 3 لوگ اس میں ڈائریکٹر ہیں. وی آر ورکنگ لانگ ٹائم ود دیٹ آرگنائزیشن. جہاں تک کا کمیونٹی کے کنیکشن کا تعلق ہے, وی آر ٹرائی آلویز ٹو اٹینڈ. کوئی ہیملٹن میں پروگرام ہے, کوئی شہر سے باہر ہے, تاکہ یہ لوگوں کی نیٹ ورکنگ ہے. آپ سوشلائزنگ کرتے ہیں, ملتے ہیں ایک دوسرے سے, بزنس ایکسچینج کرتے ہیں, ویوز ایکسچینج کرتے ہیں. دس از لاٹ آف تھنگس جو کہ لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے. ہاں جی. ہر اپنا بندہ اپنی زندگی میں مصروف ہے, کیپ گوئنگ ہے. اور ہم نے تو کمیونٹی کی بڑی خدمات کی ہیں, آج کی بات نہیں ہے. اور ایون 2012 میں میری رائڈنگ میں آئی واز دا اونلی ایشین جس کو کوئین الزبتھ ڈائمنڈ جوبلی ایوارڈ میڈل ملا تھا, اینڈ آئی واز دا اونلی ون فرام ایشین کمیونٹی. دیر واز ادر پیپل ان آور رائڈ. ویری ویری بگ اچیومنٹ, سب کو تو یہ نہیں ملے. تھینک یو. اینڈ ایون کہ لاسٹ ایئر وی آر ورکنگ, یہ ہر بندہ کام کر رہا ہے. لاسٹ ایئر میں اور ادھر پاکستان کمیونٹی سے 1-2 اور بھی پیپل تھے, شناز تحسین تھی, ہم دونوں کو آرڈر آف دی ہیملٹن ملا ہے لاسٹ ایئر فرام دی سٹی آف ہیملٹن. تو وی آر کیپ ورکنگ ود آور کمیونٹی اینڈ دا پیپل ٹو برنگ دیم on one platform. لیکن آپ یہ مجھے بتائیں نا, کیونکہ پھر بھی جو چیزیں ہیں وہ پھر بھی اتنی اسموتھ نہیں ہو رہی جتنا آپ لوگ کام کر رہے ہیں. تو اس کے اندر کون سے ایسے فلاز ہیں جو اگر آپ ہمارے لوگ ویورز کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں نا ان کو کہا جائے تو وہ سمجھ جاتے ہیں بات کو, کہ کس طرح وہ آپ کے ساتھ کولیبریٹ کریں یا کس طرح کوآپریٹ کریں وہ ایک کمیونٹی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے. بیکاز ٹو بی ویری آنیسٹ پاکستانی کمیونٹی از ناٹ ٹو مچ اسٹرینتھن. ہماری بات پولیٹیکل گراؤنڈس پر نہیں مانی جاتی, اوپر سنائی بھی نہیں جاتی, جبکہ ہمارے ایم پیز اور ایم پی پیز ہر پروگرام میں ہوتے ہیں, ہمارے اپنے الیکٹڈ ایون پاکستان کے بھی. تو وہ کس طرح, کیونکہ ہم جب آپ مل کر اتنا کام کر رہے ہیں اور کیونکہ آپ کو ماشاء اللہ ایوارڈس بھی بہت ملے ہیں اور سارا کچھ ہوئے, لوگ آپ کی خدمات کو سراہتے ہیں, پر پھر بھی ہم نے کیونکہ کمیونٹی میں یہ ساری اسپریڈ کرنی ہوتی ہے بات, تو کمیونٹی کو کیسے آپ کنونس کرنا چاہتے ہیں, کیسے بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی آپ لوگ مل کر کام کریں اسٹیپ وائز تاکہ ساری کمیونٹی اکٹھے گرو ہو؟ دیکھیں, جہاں تک کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کی بات ہے, ہم نے تو سب کے ساتھ کام کیا ہے جی, اور کر بھی رہے ہیں, اور ہمارا کسی سے ساتھ پرسنل یا ذاتی اختلاف تو ہے نہیں ہے. وی کینٹ اسٹاپ دا پیپل. آئی ٹولڈ یو, جب بھی آپ گروتھ کرتے ہیں, آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کا لے لیں, کسی گروپ کا لے لیں, وہاں پہ کچھ نہ کچھ آلویز کیپ گوئنگ. یہ ہماری کمیونٹی میں نہیں ہے. کولیبریشن کے لیے لائک انہیں ہم اگر جیسے آپ کے ساتھ لوگ کام کر رہے ہیں یا جو لوگ الگ سیم کام وہی کر رہے ہیں, تو ہم کولیبریٹ بھی تو کر سکتے ہیں کہ ہم وہی کام مل کے کر لیں تاکہ کمیونٹی کی اسٹرینتھ نظر آئے. کمیونٹی کی جو اسٹرینتھ ہے وہ نظر نہیں آتی ہے. لیکن دیکھیں, پی بی اے از ناٹ اے نیو آرگنائزیشن. جتنی مرضی آرگنائزیشنیں بن جائیں, اس میں سے بھی لوگ نکل کے بھی گئے ہیں, آ بھی رہے ہیں, وی آر اسٹل دیئر. نہیں, پی بی اے تو اپنی جگہ, لیکن کیونکہ کمیونٹی ایکٹیوسٹ بھی ہیں نا, آپ کا تو ایک نیٹ ورک ہے, ایک آپ کی نیٹ ورتھ بھی کہتے ہیں اور نیٹ ورک بھی ہے, دونوں چیزیں ہیں. تو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ بھائی کمیونٹی کے جو لوگ ہیں وہ اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں اپنی ایک آواز کو, تو کیسے کریں وہ؟ نہیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ سب مل کے کام کریں, بٹ وی کینٹ اسٹاپ اینی ون.
थिंग इज दिस, हर बंदे का अपना सोचने का, काम करने का तरीका कार है. हम तो कर रहे हैं, नए नए लोग आते हैं, वो चाहते हैं कि एक दिन में यहाँ से वहाँ चले जाएं. ये तो हो नहीं सकता. तो आपको मेहनत करनी पड़ती है. यू हैव टू वर्क हार्ड ऑन दैट. तो हम तो कोशिश करते हैं कि कम्युनिटी को इकट्ठा लेके चलें. जैसे कि मैंने आपको बताया, जब भी हम इवेंट करते हैं, वी हैव अ पॉलिटिकल डिफरेंसेस विद ऑल द पॉलिटिकल सिस्टम में. जी हाँ. तो लेकिन हमारा कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. हम सबको एक टेबल पे इकट्ठा करते हैं. बल्कि शुरू में मुझे याद है, जब हमने नया शुरू किया तो उन्होंने कहा जी इधर लिबरल के इलेक्टेड मेंबर्स को बनाए, इधर कंजर्वेटिव्स को बैठाए, इधर एनडीपी को. व्हाई? वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग्स, इधर रहते हैं. पॉलिटिकल डिफरेंस होना कोई बड़ी बात नहीं है, इकट्ठे काम करना चाहिए. इसी तरह हमारी कम्युनिटी में भी है. आप ऑर्गेनाइजेशन को छोड़े, किसी मस्जिद को ले लें, किसी दूसरी चीज को ले लें, वहां पे भी ये चीजें चल रही हैं. कुछ लोग हैं वो काम करना चाहते ही नहीं है और दूसरों को बर्दाश्त भी नहीं कर पा रहे हैं. तो मतलब इसका ये मतलब है कि ये ग्रुप ऑफ पीपल है जो हमारी कम्युनिटी को स्ट्रेंथन नहीं करने दे रहा. या सेम सारे लोग नहीं है, सारे नहीं. सम पीपल आप देखें, उनका रिएक्शन देखें, 1 2 3 4 वो सेम रिपीट कर रहे हैं. जहां जाते हैं वो चीजें रिपीट कर रहे हैं, नॉन स्टॉप हो रही हैं. दैट्स देयर ओन थिंकिंग. वी कैन नॉट स्टॉप दीस पीपल. अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन आपसे है. अभी हमने यूथ के बारे में जो बात की थी, जैसे सीनियर्स के लिए तो बहुत फंडिंग हो रही है, मतलब लाइक वो बेबी बूमर्स के साथ आ गई है ये सारी चीज़. तो सीनियर्स की तो बहुत फंडिंग हो रही है. सीनियर्स को तो समझेंगे घर बैठे हुए बड़ी चीज़ें मिल रही हैं और बड़ा प्रमोट हो रहा है. लेकिन सीनियर्स जो हैं वो डेफिनेटली हर कोई डेक्लाइन कर रही है, एज उनकी आगे जा रहे हैं. इसी तरह जो बच्चे हैं इन्फेंट से वो थोड़े ज़रा बड़े में फिर यूथ में आ गए हैं, यूथ से फिर ज़रा मैच्योर होंगे. तो ये यूथ के ऊपर उतना काम क्यों नहीं किया जा रहा? बिकॉज बेसिकली तो हमारा जो यूथ है वही हमें लेकर चलेगा ना. हमारा फ्यूचर ही वो है. बिल्कुल. हम अपने पास्ट के लिए बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हैं, उनकी हेल्थ के लिए, उनकी चीज़ों के लिए, लेकिन हम अपने यूथ के लिए उतना काम नहीं कर रहे. नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं कि यूथ को भी लाए. हमने अभी नया यूथ के हमारे इलेक्टेड बच्चे हैं, देखें, वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग इट. आपने उनके लिए कौन से प्रोग्राम्स ऐसे जो डेवलप किए हैं कि वो आपके पास खास तौर पर बच्चे आपको ज्वाइन करें? हमारा रिसेंटली हमारी मेंबर है, जैसे उन्होंने बिजनेस एक्सपो किया है एजेक्स में, मिसिसागा में या वॉन में. हम वहां पे जाके उनको सपोर्ट किया है. वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग आवर किड्स इन फ्रंट. बट बदकिस्मती है कि बच्चे जो हैं यहाँ के वो इतना पार्टिसिपेट करना ही नहीं चाह रहे. बाकी जहाँ तक वो फंडिंग की बात है, वो भी गवर्नमेंट के फंडिंग प्रोग्राम्स हैं. अगर बच्चे चाहें तो पीपल प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज टू एवरीवन, नॉट सीनियर्स. वो यूथ के लिए भी वही चीज है, बड़ों के लिए भी वही चीज है. ये तो जो बच्चे मेहनत करते हैं, एंगेजमेंट नहीं है ना यूथ की इतनी. बच्चों को हम क्या कर सकते, वी ट्राई ऑन आवर पार्ट. आपके जैसे मेरे अपने बच्चे हैं या आपके बच्चे हैं या दूसरे, सब हमारे बच्चे हैं. वो देखें, उनको एक दफा कहें तो वो 10 दफा सोचेंगे कि जाना है या नहीं जाना. नहीं, यही तो वजह है. सारी बात ही यहीं पर आती है कि वो क्यों सोचते हैं 10 दफा. अगर कोई कॉन्सर्ट हो रहा होता है या अगर कोई और कम्युनिटी का प्रोग्राम होता है, बच्चे जो है वो आपको बताए बगैर वहाँ का टिकट भी बाय करके जाते हैं. लेकिन अगर हम अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी या पब्लिक इवेंट में जाने से हेसिटेट, बच्चे हेसिटेट करते हैं. यही मेरा क्वेश्चन है, इसकी क्या वजह है? ये तो हमें बच्चों को मिलाना होगा, साथ लेके चलना होगा, जोड़ने के लिए. वी शुड कीप ट्राइंग ऑन दैट. मे बी हम लोग जज ज्यादा करते हैं अपने बच्चों को, या हम क्रिटिकल हो जाते हैं बच्चों के लिए, या हमने वो वाला वे जो हम समझते हैं कि उन्होंने ओपन वेज दिए हैं बच्चों को, बच्चे वहां तक जाएं, तो वो हमने नहीं दिए बीइंग पाकिस्तानी कम्युनिटी. नहीं, देखिए, मैं तो अपनी फैमिली की बात कर सकता हूँ, उसमें ये जवाब दे सकता हूँ. जैसे मेरे बच्चे एंगेज हैं इस चीज़ों में, वो जाते भी हैं, दे आर पार्ट ऑफ डैट. जैसे मेरे बच्चे ने ये पास्ट इलेक्शन में प्रोविंशियली एनपीपी का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, एंड ही वाज द यंगेस्ट कैंडिडेट इन ऑल ओंटारियो. इट्स अ बिग थिंग. इस एज में वो कोशिश करते हैं, लेकिन वी आर कीप ट्राइंग टू ब्रिंग द किड्स इन द फ्रंट. कोशिश करते रहेंगे, लेकिन इट्स हार्ड. बिकॉज वी हैव टू चेंज आवर वेज. मेरा ख्याल है कि इसमें जो हमारी एज की थिंकिंग है वो थोड़ी चेंज होनी चाहिए, तो बच्चे हमारे साथ कंफर्टेबल होंगे. क्योंकि अभी भी हमारे अंदर आता है कि बच्चों को डांटना, बच्चों को स्नैप करना, बच्चों को वक्त वक्त पे टोकना. तो ये चीज़ें अगर हम नहीं करेंगे तो शायद बच्चों के पास तरफ ज़्यादा अवेयरनेस होगी, वो ज़्यादा प्यार से हमारी तरफ वापस आएंगे. देखिए,
جو یہاں کے گرون اب بچے ہیں وہ ڈانٹنے ووٹنے والی بات تو ختم کر دینا. نہیں سر, ابھی یہاں پہ میں بتاتی ہوں, جیسا میرے بچے ہیں ان کو یہ پتا ہے کہ یہاں ماں نے ناراض ہو جانا ہے, تو وہ وہاں سے یا تو ڈائیورٹ کر جاتے ہیں یا پھر خاموش ہو جاتے ہیں. تو اس کا یہی مطلب ہے نا, خاموش ہو جاتے ہیں وہ, چپ کر کے اگلا سٹیپ بھی نہیں کیا نا. ہاں نہیں, اگلا سٹیپ اگر وہ کریں تو مجھے نہیں بتائیں گے. تو یہ تو چیز ہے نا کہ میں اب جتنی بھی زیادہ میں فرینڈلی ہوتی ہوں اتنے ہی میرے بچے جو ہیں وہ مجھے ساری بات کر کے بتاتے ہیں کہ یہ اس طرح ہے یا میرے ساتھ چلتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل اب اگر آپ کوئی اپنی آرگنائزیشن میں کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو, یا جیسے میں اپنے امید کے لیے کوئی پروگرام کرنا چاہتی ہوں تو میں اس میں بچوں کو بلا کے ان سے پوچھوں گی کہ تم فوکس گروپ بنایا جائے, کہ بچوں سے پوچھا جائے کہ اس کو کیسے ہم کریں, بجائے اس کے کہ ہم کر کے ان کو بتائیں کہ آپ آ جاؤ. لیکن آپ بتائیں گے بھی تو وہ ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. دیکھیں نا, انہوں نے اپنے آپ کو اتنا انگیج کیا ہوا ہے ادر چیزوں میں, پڑھائی میں, نوکریوں میں یا جابس میں کہہ لیں. تو جیسے ہمارے پاس ہم لوگ تو ٹائم نکال بھی لیتے ہیں, ہم نے بھی لوگوں نے آ کے یہاں پہ ہارڈ ورک کیا ہے. نتھنگ از ایزی ان دس کنٹری. تو اس طرح بچوں نے ذرا کچھ اپنے آپ کو زیادہ ہی کر لیا, اینڈ وی آر ویری فرینڈلی ود آور کڈس. کوشش کرتے ہیں اور اپنا پارٹ ہم کرتے رہیں گے بچوں کو ساتھ آگے لے کے جانے کے لیے. آپ کے جو جواب ہے اس سے ایک مجھے کویسچن میں ریز ہو رہا ہے میری مائنڈ میں, وہ یہ کہ اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہماری جو مڈل ایج کے لوگ ہیں وہ سارے آرگنائزیشنس کو رن کر رہے ہیں یا آرگنائزیشنس کو ٹائم دے رہے ہیں, بینگ انہوں نے بھی ہارڈ ورک کیا اور وہ ظاہر اس لیول پہ پہنچے کیونکہ آرگنائزیشن موسٹلی والنٹیرلی رن کر رہے ہوتے ہیں, آپ اپنا ٹائم دیتے ہیں, اس میں آپ کو کچھ زیادہ کہیں سے پیسے واپس نہیں ہو رہے ہوتے. تو اس کا بٹ the thing is کہ اس کا مطلب کہ یوتھ جو ہیں وہ اس طرح کی کوئی آرگنائزیشنز آگے نہیں ڈیولپ کریں گے. لیٹس سی, ہم نے تو کوشش کی ہے, اپنا یوتھ کا ونگ علیحدہ بنایا ہے اور بچے کوشش کر رہے ہیں. ہاؤ اٹ ورکس وی آر کیپ ٹرائنگ آن دیٹ. ہمارا فوکس بھی اس کے اوپر ہے. ہاں جی, بیکاز ایک بہت بڑا ایک ڈائلما ہوگا کہ اگر آگے ہمارا یوتھ جو ہے وہ اس طرح کے آرگنائزیشنز کو ڈیولپ نہ کرے یا کولیبریٹ نہ کرے تو وہ پھر والنٹیئر ورک کیا کام کرے گا. وہ کیسے, مطلب یہ تو ہیومینٹی کا ایک کام ہے جو ہم کر رہے ہیں. کمیونٹی میں آپ جب کچھ اچھی بات اسپریڈ کرتے ہیں تو وہ ایک لیول ہوتا ہے کہ آپ کا اپنا دل ہوتا ہے کہ کمیونٹی بیٹر ہو جائے. تو اگر ہمارے بچے پیچھے چلے گئے اور ہم ان کو آگے لے کے نہ آ سکے تو پھر کمیونٹی میں صرف ہم ہی رہ جائیں گے جب تک ہم زندہ ہیں. نہیں, انشاءاللہ we'll keep trying. جیسے دیکھیں میرے ساتھ شناز ہے اور ڈائریکٹر ہے ہماری, ہم نے میک ماسٹر میں ایونٹ ہوا بچوں کا, اس میں ڈفرینٹ کنٹریز, ڈفرینٹ ریلیجنس کے سب کے یوتھ کے لگے ہوئے. وی اسپینڈ آل ڈے ٹو کنیکٹ ود دا کڈس. اس سے یہ ہوا کہ فیوچر میں ہم جب ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں وہ ہمیں جواب دیتے ہیں. وی آر ورکنگ آن دیٹ. سیم تھنگ بچوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہے, اپنے بچوں پر بھی ہم فوکس کرتے رہیں اور ان کو ساتھ میں لا کے چلتے ہیں. وائی ناٹ. بہت اچھا لگا زاہد صاحب آپ سے بات کر کے, اور بڑی چیزیں مجھے پتہ چلی ہیں اس کے بارے میں. بس ایک لاسٹ میرا کویسچن ہے, تھوڑا سا پولیٹیکل ہے, اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو مجھے بتائیں, کیونکہ آپ تو این ڈی پی کے ساتھ آپ کے افیلیشن ہے, تو این ڈی پی اور جو لبرل کی آپس میں افیلیشن ہے اس سے کیا امپیکٹ ہوا ہماری اس پہ, کینیڈین پالیٹکس پہ؟ ایک جنرلائز کویسچن ہے, زیادہ میں نے اس کے اوپر وہ نہیں کرنا, لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا ہمیں بتائیں, بیکاز آپ کمیونٹی میں ورک کر رہے ہیں. ہر کمیونٹی میں لائک پولیٹیکل افیلیشنز ہوتی ہیں لوگوں کی, تو آپ نے کیا فیل کیا؟ یہ دیکھیں جی, میں اس بات پہ زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہوں گا, اس لیے کہ جو بھی فیصلے ہوتے ہیں یہ پارٹی کی کاکس کرتی ہے, اس کے اندر فیصلہ ہوتا ہے. they decided to go with the liberals and after all maybe ان کو وہ جو ایکسپیکٹیشنز تھیں وہ ان کی نہیں ورک آؤٹ ہوئی, تو انہوں نے وہ بیک اپ کر لیا جگمیت صاحب نے. اس پہ تو وہ ہمارا پارٹی کے لیڈر ہی بتا سکتے ہیں کہ وائی دیٹ. نہیں, امپیکٹ جو ہے ایک نارمل ایک اوور آل امپیکٹ بھی تو ہوتا ہے نا. نہیں دیکھیں, کیونکہ لبرل جو ہے اس کے اوپر کافی اب 8-10 سال لبرل نے گزارے ہیں, اور ڈیفینیٹلی جب 10 ایئرز گزر جائیں تو بہت زیادہ فلاز نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. اس سے پہلے یہی گورنمنٹ بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن کیونکہ ان کے تھرو آؤٹ ان کے ساتھ این ڈی پی جو ہے, این ڈی پی کے اپنے بڑے اچھے مینڈیٹس تھے, اور جو کہ جس کے لیے وہ لبرل کے ساتھ گئے, لیکن وہ نہیں دیکھیں, آپ ہوئے تو ہیں, یہ تو نہیں انہوں نے جیسے, حالانکہ
ان پاور تو لبرلز ہیں نا. جی جگمیت صاحب نے جیسے ڈینٹل کیئر کا یہ ہیلتھ کا کیا فیڈرلی, یہ پہلے آج تک کبھی ہوا ہی نہیں ہے سینئرز کے لیے. صحیح, کسی پارٹی نے کیا, لبرلز بھی پاور میں ہیں, وہ بھی کر سکتے تھے. جگمیت نے یہ انیشیٹو لیا ہے نا. But anyway, I don't want to go in the politics. تو اس کا مطلب کہ کوئی خاص فرق نہیں پڑتا ہمارے پارلیمنٹیرینز اگر کوئی لیتے ہیں اسٹیپس, تو ہمارے لوگ جو ہیں, جو ہم سب لوگ کینیڈینز ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا زیادہ. نہیں دیکھیں فرق تو پڑتا ہے, اگر کسی جماعت کے ساتھ تو انہوں نے جانا ہی ہے نا. نہیں تو وہ بجٹ نہیں پاس کر سکتے, بائی لاز نہیں بنا سکتے. دے ہیو ٹو ورک ود سم ون. جب میجورٹی گورنمنٹ ہی نہیں ہے کسی کی, تو پھر ان کو کس کے ساتھ تو افیلیشن کرنی ہے نا. ٹھیک ہے, ٹو رن دا شو. نہیں, ٹو رن دا شو تو از ون تھنگ کہ وہ انہوں نے واپس اپنی سیٹس لینی ہے, لیکن جو ہم عام نارمل عوام ہیں, جو کینیڈینز ہیں, جو ہم یہاں آ گئے ہیں اور سارا کچھ ہے, ہمیں کیا فائدہ اور نقصان ہوا اس چیز؟ دیکھو کوئی ہمیں کوئی پرسنل فائدہ تو نہیں نہ ہونا ہے اس کو, جو بھی ہمارے سینئرز کے لیے آپ نے جیسے جی ہاں, بتایا وہ تو پبلک کے لیے, سب کے لیے ہے. ہاں جی, اٹس فار ایوری ون. اور وہ انہوں نے امپیکٹ اچھا پڑا, اچھا پڑا ہے. جی ہاں, انہوں نے آپ کا امپیکٹ آج تک دیکھیں, آج تک ہوا ہی نہیں کبھی. ڈینٹل کا پروگرام دیکھ لے کب سے لگے ہوئے ہیں, اتنی جماعتیں آئی ہیں, کنزرویٹو بھی رہے ہیں اقتدار میں, میجورٹی گورنمنٹ تھی, کسی پارٹی نے نہیں کیا. تو آپ کا یہ ہوا نا اچھا پازیٹیو امپیکٹ رہا لبرل اور این ڈی پی کو فار دا ٹائم بینگ, جب تک انہوں نے اکٹھے کام کیا. جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا ظاہر صاحب, آپ نے ٹائم نکالا اور آپ نے ہمیں کچھ بتایا. اگر آپ کوئی سجیشن اپنی کمیونٹی کو ایز کمیونٹی ایکٹیوسٹ دینا چاہتے ہیں تو دس از دا بیسٹ پلیٹ فارم. فرسٹ لاسٹ میں تھینک یو عائشہ فار ہیونگ می. اینڈ میرا نام زاہد بٹ ہے, میرا فون نمبر ہے 905-920-2967. کسی کو کوئی کویشچن کنسرن ہو ریگارڈنگ آور آرگنائزیشن, they can contact me or they can email me at info@pbh.ca. اور اگر کوئی ممبرشپ کرنا چاہتا ہے, بیکاز دے آر ورکنگ ویری ہارڈ ود دا یوتھ, ود سینئرز اور ود کمیونٹی, تو آپ ان کے ممبر بھی بن سکتے ہیں PBH کے. اور یو ویلکم. ایڈنگ فار دیٹ. نہیں, یہ تو ایڈ کرنا چاہیے. جب اب میں یہی تو چاہتی ہوں کہ 1-to-1 ود عائشہ میں ہم بہت کھل کے ساری چیزوں پر بات کریں, کیونکہ جو ہڈن جیمز ہیں آپ لوگوں کی طرح جو کام کر رہے ہیں, اور لوگوں کو جب پتہ ہی نہیں چلتا وہ پھر کیسے آپ کی آرگنائزیشن کو جوائن کریں گے یا ہم اچھے کام میں مدد کر سکیں گے آپ کی. تو میں یہی چاہتی ہوں کہ کمیونٹی میں جب بھی ہم کوئی اچھا کام کریں تو ہمیں ان لوگوں کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کون لوگ ہیں جو والنٹیرلی اتنا ٹائم نکالتے ہیں اور کمیونٹی میں اچھے ورک کو اسپریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ میں ضرور کہوں گی میرے لاسٹ میں کہ اگر آپ کمیونٹی میں ہیں, اگر آپ زاہد بٹ صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں یا ان کے جو دوسرے ممبرز ہیں ان سے بات کرنا چاہتے ہیں, تو آپ انہیں ضرور کال کریں تاکہ آپ اپنی رائے بھی دے سکیں, اپنے اچھے ویوز کو ایڈ کر سکیں اپنے کام کے اندر اور ان کے کام کے اندر, تاکہ ہماری کمیونٹی اسٹرینتھن ہو اور بہتر ہو. اس کے ساتھ ہی 1-to-1 ود عائشہ کو ہم لوگ کلوز کرتے ہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو عائشہ. اگر کسی کو, ہمارے حاضرین کو, سننے والوں کو کوئی کویشچن ہو, وہ میرے ساتھ ڈائریکٹلی ظاہر بٹ یا شناز تسین ہماری ڈائریکٹر ہے, کسی سے بھی رابطہ کر سکتے. دے کین گیٹ آل انفارمیشن. تھینک یو فار. تھینک یو ویری مچ.